बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद इशफाक अंसारी, एडवोकेट, और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। आज हमने बात करनी है कि सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से। आपको पता है कि रहमान अली बाजवा साहब ने ऐलान किया था, जब उन्होंने रमज़ान से पहले वैसे उन्होंने धरना दिया हुआ था, और कुछ दिन जो है वो रमज़ान के भी उन्होंने लाहौर सिविल सेक्रेटेरिएट के सामने जो है वो गुजारे। इस दौरान मुलाजमीन की तादाद कम थी, जैसे जैसे टाइम गुजरता गया तादाद में इजाफा होता गया, और इस हद तक जो है वो इन्वॉल्वमेंट जितनी भी हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनकी भी बढ़ गई कि वो भी इनके साथ मिलना शुरू हो गए, जिसमें जो है वो तकारीरें होती और मेन स्ट्रीम मीडिया वहाँ पर मौजूद होता, और ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी। हकीका पाकिस्तान की तरफ से रहमान अली बाजवा साहब उसको लीड कर रहे थे, और हुकूमत ने आखिर घुटने टेक दिए और उन्होंने कहा कि हम आपके मुतालबात के लिए एक कमेटी बनाते हैं। उस कमेटी के बनने के बाद उन्होंने कुछ टाइम फ्रेम जो है वो सेट किया, कहा कि 31 दिसंबर तक, उन्होंने कहा कि 31 मार्च तक जो है वो आप हमें टाइम दे दें, हम इस पर वर्किंग करेंगे, जो जो आपके मुतालबात हैं इसको जो है मुतालबात को हम जो है वो ऐसे तरीके से सुलझाएंगे और इस पर वर्किंग करेंगे। ये जो टाइम फ्रेम उनको दिया गया था 31 मार्च तक, इस दौरान जो है वो मुलाजमीन ने कलम छोड़ हड़ताल भी की। इसके साथ साथ जो है वो डिफरेंट गुजरांवाला, मुल्तान, फैसलाबाद, पिंडी, इस तरह बहुत सारे जो है वो एहतजाज रिकॉर्ड करवाए गए, यहाँ तक कि उनको पता चले कि मुलाजमीन अपने हकूक़ के लिए पहरा दे रहे हैं। यहाँ तक बात तो समझ आती है, मगर उसके बाद जब ये दिन जैसे जैसे करीब आ रहा था तो वैसे वैसे जो है वो मुलाजमीन का जोश व जज्बा जो है वो सराहने के लायक था। और कल जो है वो इस हवाले से ऐलान हुआ था कि हम सब जो है वो लाहौर सिविल सेक्रेटेरिएट पहुँच रहे हैं। मगर उसके बाद एक ऐलान हुआ जिसमें पंजाब गवर्नमेंट ने सरकारी मुलाजमीन के मुतालबात के लिए मंजूरी के लिए जो है वो मज़ीद एक हफ्ते का टाइम मांग लिया है। ये टाइम उन्होंने कोई ज़ुबानी कलामी नहीं मांगा, उन्होंने बाकायदा ऑफिशियली एक बाकायदा जो है वो एक नोटिफिकेशन निकाला है, जो कि आपके सामने है। और ये नोटिफिकेशन ऑलरेडी मैं जो है वो अपने जो व्हाट्सएप नंबर है उस पर शेयर कर चुका हूँ। अगर किसी दोस्त ने किसी किस्म का कोई भी गवर्नमेंट का अगर नोटिफिकेशन आता है और वो आप शेयर करना चाहते हैं और वो डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको वहाँ से मिल जाएगा। आप वहाँ से जाकर इजीली जो भी अमेंडमेंट्स गवर्नमेंट की तरफ से होती हैं, जो कि लॉ कोर्ट केसेस चलते हैं, उनके फैसले भी वहाँ पर मौजूद होते हैं। तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट उसको ज्वाइन करें, फॉलो करें। अगर आपको किसी किस्म का कोई भी अगर नोटिफिकेशन नहीं मिलता तो आप उस नंबर पर जो है वो मैसेज कर सकते हैं, या आप इसी वीडियो के नीचे जो है वो अपना कमेंट छोड़ सकते हैं। कोशिश होती है कि आपको तमाम कमेंट्स का जवाब लाजमी दिया जाए। दूसरे नंबर पर इसमें मैं कुछ एक चीज़ बता दूं कि अगर आपको वीडियो अगर अच्छी लगती है, कोई आपके इल्म में इजाफा होता है, तो आप इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। अब बात करते हैं जी, 31 मार्च तक जो है वो जो टाइम दिया गया था, टाइम फ्रेम के अंदर काम करना था। हुकूमत ने ये मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि उन्होंने कहा, क्योंकि आपको पता है कि बैरूनी ख़तरात के बाइस जो मामलात, जो जंग की सूरत हाल है, इसके बाइस हमारा स्टाफ जो है वो मुकम्मल नहीं आया। 50% स्टाफ जो है वो काम कर रहा है, वो भी हफ्ते में तकरीबन एक दिन, और दूसरे दिन जो है वो अगला 50% आता है। बाकी वर्क फॉर होम है, फ्यूल की जो है बचत की जा रही है, जिसकी वजह से इस जो आपके मुतालबात थे इस पर मुकम्मल काम नहीं हो सका। और इस वाले से हम चाहते हैं कि हमें एक हफ्ते का मज़ीद टाइम दिया जाए। पहली बार है कि हुकूमत जो है वो टाइम मांग रही है, वरना हुकूमत टाइम देती है, कहती है जी हम इस टाइम पर आपको बताएंगे। मगर फर्स्ट टाइम जो है वो तमाम तर जो हकीका के मुलाजमीन, किसी फ़र्द वाहद का ये काम नहीं है कोई कहे जी मैं बड़ी चीज़ हूँ, मैंने ये खब कर दिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कि तमाम मुलाजमीन की एक इकट्ठी एफर्ट है, इसके बगैर ये मुमकिन नहीं था। एक बंदा खड़ा होकर धरना दे दे, एहतजाज कर दे, जो मर्जी कर दे, कोई वक़्त नहीं है जब तक एक इत्तेफाक नहीं होगा। और जिस तरह कहते हैं इत्तेफाक में ही तो बरकत है, तो अगर इकट्ठे नहीं होते तो ये जो चीज़ें जो हैं वो सामने ना आती। अब जो है इस वाले से रहमान अली बाजवा साहब ने भी अपना मौक़िफ़ दिया है। उन्होंने कहा कि धरने के काल थी कल जो है वो तमाम मुलाजमीन अपने घरों से निकले थे और वो सड़कों पर थे, और उसके बाद जो है वो हुकूमत ने एक ऐलान किया। उन्होंने कहा कि इस जो है वो हमें
کو 1 ہفتے کا مزید ٹائم دیا جائے، اور اس ٹائم کو پیش نظر جو ہے انہوں نے اپنے تمام تر جتنے بھی اعلیٰ عہدیداران اور ذمہ داران تھے ان کے ساتھ ڈسکشن کی، اور اس ڈسکشن کے بعد انہوں نے کہا کہ ہمیں چاہیے کہ ہم ملک کے ساتھ تعاون کریں اور اس کو ٹائم کو تھوڑا سا بڑھا دیں، کیونکہ ان کو بھی پتا تھا کہ 50% ملازمین آ رہے ہیں، اس کے بعد عید آئی، عید کی چھٹیاں آئیں اور ٹائم جو ہے وہ اتنا ایڈجسٹ نہیں ہو سکا، تو اس حوالے سے انہوں نے ٹائم جو ہے وہ 1 ہفتے کا مزید ان کو دے دیا۔ اب اس میں سفارشات تیار کی جائیں گی، پی ایم صاحب کے پاس پہنچائی جائیں گی، وہ ان پر دستخط کریں گے، اس کے بعد جو ہے وہ آپ تک پہنچا دی جائیں گی۔ یہ سفارشات بیسیکلی ان تمام پوائنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے بنائی گئی ہیں جو کہ عوام کو اس حوالے سے شاید وہ بھول گئے ہوں، مگر میں آپ کو یاد دلا دوں کہ جو قبل از وقت ریٹائرمنٹ ہے اس پر جو جرمانہ تھا اس کو ختم کرنے کے حوالے سے ہے۔ نمبر 2 پہ جس میں جو سابقہ پینشنر سے ان کی پینشن پہ جو کٹ لگا ہے اس کے حوالے سے ہے، اور جو فیملی پینشنرز ہیں ان کی پینشن پہ بھی کٹ لگا ہے۔ یہ کٹ کس طرح لگا؟ بیسیکلی آپ کو میں بتا دوں کہ انہوں نے ایک اعلان کیا تھا کہ ہم جو ہے وہ پینشن کو بڑھائیں گے اتنا جتنا کہ ملازمین کی تنخواہیں بڑھیں گی۔ مطلب یہ ہے کہ اگر ملازمین کی تنخواہیں 10% بڑھتی ہے تو اس کا ہاف ہم بڑھائیں گے جو پینشن ہوگی، اور اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور پیرامیٹر بنایا تھا کہ ہم مہنگائی کے تناسب سے بڑھائیں گے، اور مہنگائی کے تناسب سے پچھلے دنوں بھی ایک نوٹیفیکیشن آیا تھا جس میں انہوں نے کلیئر کر دیا تھا کہ ہم اب جو ہے وہ پینشن آپ کی تب بڑھائیں گے جب ان کی جو ہے وہ مہنگائی کے تناسب کو پیرامیٹرز کو میئر کرنے کے بعد۔ اب بات یہاں پر یہ ہے کہ جو پیرامیٹرز ہیں اگر آپ دیکھا جائے تو ریئلٹی میں اگر دیکھا جائے تو یہاں پر پاکستان میں آپ کو پتا ہے کہ مہنگائی کس حد تک جو ہے وہ بڑھ چکی ہے، اور اس کو اگر آپ اپنے طریقہ کار کے ساتھ جو ہے وہ میئر کریں جس طرح پچھلے سال انہوں نے کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ مہنگائی جو ہے وہ اب تک آنے والی تمام گورنمنٹس کی حکومتیں جتنی بھی جو ہیں وہ آئی ہیں ان میں سے سب سے کم جو ہے وہ اس سال ہوئی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ان کے اپنے پیرامیٹرز ہیں، حالانکہ مہنگائی تو زیادہ تھی، عوام رو رہی تھی، جس طرح پیٹرول کی پرائسز بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں اور اسی طرح باقیوں کی بڑھی تھی، مگر یہ ہے کہ اب جو ہے وہ دوبارہ ان کے پیرامیٹرز طے کیے جائیں گے اور اس کے مطابق آپ کی پینشن بڑھا دی جائے گی، اور تنخواہوں کے حوالے سے بھی کچھ ان کا اس طرح کا ملتا جلتا رد عمل ہے۔ تو اس چیزوں کو سب کو دیکھتے ہوئے یہ احتجاج کی کال کی گئی تھی، اور یہ ان کا کانسٹیٹیوشن رائٹ بھی ہے۔ اگر آپ اپنا رائٹ استعمال کرتے ہیں تو آپ کو اپنے رائٹس کا پتہ ہوتا ہے تو پھر آپ کبھی بھی جو ہے وہ اپنے حقوق کے لیے جو ہے وہ اس طرح چپ سادھ کر نہیں بیٹھتے، بلکہ آپ اپنے حقوق کے لیے جتنے بھی جو عہدیداران ہیں ان تک اپنی آواز پہنچاتے ہیں۔ اگر آپ کسی قسم کا کوئی بھی جو ہے وہ اپنا پیغام گورنمنٹ آف پاکستان یا متعلقہ اداروں تک پہنچانا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں ان کو ٹیگ لازمی کریں، ان کا نام لکھیں، آگے ان کو جو پیغام دینا چاہتے ہیں وہ لکھیں۔ اور اس میں ایک چیز میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ یہ جو فیصلہ کیا گیا یہ کسی بھی ایک بندے کا نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں جو رحمان علی باجوہ صاحب جو کہ چیف کوآرڈینیٹر عقیقہ پاکستان کے ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے، بیسیکلی ان کا فیصلہ نہیں ہے۔ تمام تر عقیقہ کے جو اہم عہدیداران ہیں ان سے یہ ڈسکشن ہوئی، اس کے بعد یہ جو ہے وہ اس حوالے سے مکمل طور پر بریفنگ دی گئی، اور اس کے لیے انہوں نے ایک باقاعدہ کل ایک ویڈیو بھی بنائی تھی۔ انہوں نے بتایا تھا کہ بہت سے ملازمین جو ہیں وہ رستے میں ہیں اور وہ آ رہے تھے، اب جو ہے ان کو کہا گیا ہے کہ آپ 1 ہفتے کے لیے جو ہے وہ اپنے تمام گھروں میں بیٹھ جائیں، اور یہ وہ ملازمین ہیں جو کہ اس سے متاثر ہوئے تھے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ ہمیشہ وہی بندہ نکلتا ہے جو متاثر ہوتا ہے، جو بندہ گھر بیٹھ کر صرف کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیتا ہے، ڈیفرنٹ جگہوں پر جا کر جو ہے وہ پلیٹ فارم پر جو ہے وہ اپنی رائے دیتا ہے، جی کمیٹی کھیل رہے ہیں ڈیفرنٹ جو ہے۔ دیکھیں جی اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی حل ہو تو آپ ہمیں لازمی بتائیں۔ یہ کہ بس حل ہوتا ہے کہ آپ نیگوشیٹ کریں، بات چیت کریں، کوئی سی سے جو ہے وہ بڑے بڑے مسائل کا حل۔ جس طرح آپ کو پتا ہے کہ کچھ ممالک کی آپس میں جو ہے وہ جنگ کی صورتحال ہے، اس صورتحال کو نپٹنے کے لیے جو ہے اس کو ایسے طریقے سے سلجھانے کے لیے پاکستان اپنا جو ہے وہ بہت اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ آخرکار حل کیا ہے؟ بات چیت۔ تو ہر چیز کا حل جو ہے وہ بات چیت سے نکلتا ہے۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور چھوٹا سا کمنٹ لازمی کیجیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔